पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक खुशखबरी है। जो ताखीर होगी इलेक्शंस में उसका भैंची टूटता जा रहा है, तो कैसे लेंगे अब इलेक्शन? 90 दिनों के अंदर इन लोगों ने इलेक्शन करना है, अगर नहीं करेगा तो वो आपको पता है कि क्या होगा। तो एक मुल्क में अगर कानून और लॉ ना हो तो मेरे ख्याल में फिर इस जजों को, इस अदालतों का कोई फ़ायदा नहीं इसको बंद करना। पंजाब में ये तहरीक इंसाफ वाले मान नहीं रहे थे, अब केपीके वाले क्या करने जा रहे हैं? इस डेट को कैसे लाएंगे पीछे आप? ये कानून तो नहीं है ना, ये तो ज़बरदस्ती, बदमाशी और अपनी मर्जी के मुताबिक जो मुल्क चला रहे हैं, इस तरह नहीं चलेगा। दमादम मस्त कलंदर होगा, मरना तो वैसे भी है, कूट कूट को मरने से क्या है, मारें, ये गोलियां चलाएं, यहाँ पे भी हम पे गोलियां चलाई गई थी। कभी पैसे नहीं है, कभी सिक्योरिटी नहीं है। मुझे बताएं 8 अक्टूबर को सारा कुछ आ जाएगा, जब सदर की भी खत्म हो जाएगा, सदर भी खत्म हो जाएगा, जब चीफ जस्टिस भी खत्म हो जाएगा, तब इनके पास पैसे कहाँ से आएंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक खुशखबरी है। वो खुशखबरी ये है कि पब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक के सर्वे के मुताबिक अगर 30 अप्रैल को पंजाब में इलेक्शन होते तो 297 सीटों में से 220 जो हैं वो तहरीक इंसाफ आसानी से जीत लेती, जबकि इनके मुकाबले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो सिर्फ 50 सीटें ही अपने नाम कर सकती, और पीपल्स पार्टी का इसमें बड़ा ही छोटा सा हिस्सा है, सिर्फ 6 सीटों का, जबकि 15 हलकों में आज़ाद उम्मीदवार बहुत ही मजबूत नजर आते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बुरी खबर ये भी है कि इलेक्शन डिले होने के लिए जो समाअत कर रहा था बेंच, वो टूट गया है। अब क्या सूरत हाल है ज़मान पार की और कप्तान का क्या लाया अमल है, इस सारे मामले को लेके तो नई बात डिजिटल के साथ मैं हूं मनान गिलानी। क्या है खिलाड़ियों की कहानी, वो सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। तो जनाब चलिए मेरे साथ। जो ताखीर होगी इलेक्शंस में उसका भैंची टूटता जा रहा है, तो कैसे लेंगे अब इलेक्शन जीतने की तो खुशखबरियां आप पहले सुना रहे हैं, इलेक्शन लड़ना कब है आपने? 90 दिनों के अंदर इन लोगों ने इलेक्शन करना है, अगर नहीं करेगा तो वो आपको पता है कि क्या होगा। तो एक मुल्क में अगर कानून और लॉ ना हो तो मेरे ख्याल में फिर इस जजों को, इस अदालतों का कोई फ़ायदा नहीं, इसको बंद करना चाहिए। और सर तारीख पे तारीख मिल रही है, इलेक्शन नहीं हो रहे। अब हम पहले पंजाब में ये तहरीक इंसाफ वाले मान नहीं रहे थे, अब केपीके वाले क्या करने जा रहे हैं? इस डेट को कैसे लाएंगे पीछे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह है कि आज हमने ये तय करना है कि ये मुल्क कानून और आईन के मुताबिक चलेगा या ये किसी की मर्जी मंशा पे चलेगी। ठीक हो गया। अगर ये किसी की मर्जी मंशा की ये है कि बंद कमरों में फैसले करेंगे और वो फैसले जो है वो 22 करोड़ 24 करोड़ आवाम पे हम मुसल्लत करेंगे, तो ये कौम मानने वाली नहीं है। ये कानून तो नहीं है ना, ये तो ज़बरदस्ती, बदमाशी और अपनी मर्जी के मुताबिक जो मुल्क चला रहे हैं, इस तरह नहीं चलेगा। ये जो भी करे ये तो देखे आप फतह हक की ही होगी। पंजाब की पहले हम पीछे लाने के लिए सारे तहरीक इंसाफ वाले मेहनत कर रहे थे, अब केपीके भी चली गई है, क्या करेंगे आप? क्या लाया अमल होगा आपका आगे? नहीं जी, ये तो लेम एक्सक्यूजेस है ना। बेसिक चीज ये है कि अब एस्टेब्लिशमेंट प्लस पीडीएम की गवर्नमेंट वो इलेक्शन से भाग रही है। अच्छा, तो अब हम इनको भागने नहीं देंगे, क्योंकि फैसला इलेक्शन के जरिए होना है कि इस मुल्क के पे हक हुक्मरानी किसका है। फिर जो होगा दमादम मस्त कलंदर होगा, मरना तो वैसे भी है, कूट कूट को मरने से क्या है, मारें, ये गोलियां चलाएं, यहाँ पे भी हम पे गोलियां चलाई गई थी, गोली मार देंगे। सर्वे हो रहे हैं उसके मुताबिक तो यही है कि तहरीक इंसाफ अगर इलेक्शनों में जाती है तो भारी अक्सरियत से जीतेगी, मगर इलेक्शनों में आप जाएंगे तो जीतेंगे ना, कैसे जाएंगे? जिस तरीके से मरियम नवाज ने जो है खुल्लम खुल्ला अदालतों को गालियां दे रही है, चैलेंज कर रही है, पुकार रही है, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर कोई कदगन नहीं है। उसकी रीज़न ये है कि इनको जो बिल्कुल फ्रीडम है, ठीक है, इनके लिए सारा कुछ माफ़ है, और सिर्फ इमरान खान को जो है इस सारे के सारे अमल में टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि ये लोग खौफज़दा है। खौफज़दा होने की रीज़न यही है कि अवाम जो है ना पूरी की पूरी तकरीबन 22 करोड़ अवाम जो है ना, कम अज़ कम जो है मैं कहूँगी कि 21 करोड़ अवाम जो है वो इमरान खान उनको वो शऊर दे चुका है। हम लोग चाहते हैं कि फ्री फेयर इलेक्शन हो। लाहौर हाई कोर्ट का आज का फैसला कैसा लगा आपको, जो उन्होंने गद्दारी की दफ़ा ख़त्म किया? देखिए, लाहौर कोर्ट का आज का जो फैसला है, बिल्कुल इसमें बहुत सारी चीज़ें, फैसले जो हैं वो अब हमारी एक ही बात है कि हमारी नज़रें जो हैं वो अपनी अदलिया पे हैं, ठीक है, नहीं सिर्फ एक फैसले से काम नहीं चलेगा, बहुत सारे फैसले करने हैं। देखें जिस तरीके से आज हमारे कायद के ऊपर एक सेंचुरी से ऊपर केसेस हो चुके हैं अभी तक, और रोज़ाना एक केस वो बना रहे हैं, रोज़ाना के बल्कि 2-4 केसेस रोज़ाना बन रहे हैं।
تو میں صرف اور صرف آپ کے اس ویڈیو پیغام کے ذریعے یہ بتانا چاہوں گا کہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، ٹھیک ہے، اور جو عدالتیں ہیں وہ عوام کو دیکھ کر فیصلہ کریں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے جو موقف اختیار کیا ہے کل، وہ اس سے تو لگتا ہے کہ ہر پاکستانی جو ہے وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتا۔ پاکستان میں دہشت گرد جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں، بڑا جانوں کو خطرہ ہے، سیکیورٹی کے معاملات ہیں، پیسہ ہے کوئی نہیں، یعنی کہ عملی طور پر پاکستان جو ہے کولیپس کر گیا ہے۔ تو جب اتنی تباہی مچی ہوئی ہے، وہ کیسے کرنے ہیں آپ نے الیکشن پھر؟ میری بات سنیں، ان کے پاس بہت بہانے ہیں الیکشن کرانے کے، کبھی مردم شماری، کبھی پیسے نہیں ہے، کبھی سیکیورٹی نہیں ہے۔ مجھے بتائیں 8 اکتوبر کو سارا کچھ آ جائے گا، جب صدر کی بھی ختم ہو جائے گا، صدر بھی ختم ہو جائے گا، جب چیف جسٹس بھی ختم ہو جائے گا، تب ان کے پاس پیسے کہاں سے آئیں گے؟ سب کچھ ان کے پاس ہے، صرف بہانے رائے فرار کی تلاش کی ہوئی ان لوگوں نے الیکشن سے۔ جو وجوہات الیکشن کمیشن کے وکیل بیان کر رہے ہیں کہ دہشت گرد تنظیمیں ایکٹیو ہو چکی ہیں، سیکیورٹی کے مسائل ہیں، اور جناب یہاں پر وہ جو پیسہ ہے وہ ان کے پاس ہے نہیں الیکشن کروانے کے لیے، 6-7 مہینوں کے اندر وہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ وہ دہشت گردی جو 20 سال سے ہم سن رہے ہیں، وہ کیسے کوئی جادو کی چھڑی گھمائیں گے کہ ختم ہو جائے گی؟ نہیں جی، یہ صرف بہانے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ 20 ارب اگر یہ لیپ ٹاپس دے سکتے ہیں 100 ارب کے، تو 20 ارب ان کے لیے کیا معنی رکھتا ہے؟ یہ صرف بہانے ہیں۔ 20 ارب جنریٹ ہو جائے گا۔ آپ کے سامنے کل ججز نے آفر کر دی کہ ہماری تنخواہوں میں سے کٹوتی کر لیں، اور بھی 100 طریقے ہیں، 20 ارب ان کو مل سکتے ہیں۔ جناب ہمارے ساتھ ڈاکٹر عابدہ بھی موجود ہیں، ٹائگرس ہیں کپتان کی، اور جب دھاڑتی ہیں تو پی ڈی ایم کے کانوں کے پردے ہلا دیتی ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ بڑی پریڈکشن کرتی ہوتی تھی آپ، میں تو آپ کو بڑے عرصے سے سن رہا ہوں، اب آپ کی کیا پیش گوئی ہے؟ الیکشن خان صاحب لے پائیں گے کہ نہیں؟ ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، اور یہ ریاست وہ ریاست ہے جو اپنے ہی بچوں کو کھائے جا رہی ہے۔ طاقتور حلقوں کو یہ بات سوچنی پڑے گی اور ماننی پڑے گی کہ جمہور کی جو آواز ہوتی ہے، نہ اس کو دبا سکتے ہیں آپ جمہور کی آواز کو، نہ جمہور کو آپ شکست دے سکتے ہیں۔ جب بھی ایران کی بات دیکھ لیجئے، ایران بالکل قریب کی مثال لیجئے، یہاں پہ اسی طرح کا انقلاب آنے کا شاید اندیشہ ہے، یہاں اسی طرح کا انقلاب آئے گا تو پھر طاقتور حلقوں کو یہ پتہ چلے گا کہ ہم اپنی ریاست کے ساتھ، اپنے آئین کے ساتھ، اپنے قانون کے ساتھ کس طرح کا کھلواڑ کر رہے تھے۔ لیجئے جناب، ڈاکٹر سامیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور انہوں نے بڑے ڈنڈے شنڈے کھائے ہیں، ٹیئر گیسیں، اینٹی بایوٹکس پہ رہی ہیں، گلے گلے ٹھیک کر کے آ گئی ہیں۔ آپ یہاں پہ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جیسے تھوڑے دنوں بعد الیکشن ہونے ہیں اور آپ نے جا کے ڈھول بجانے اور ووٹ ڈلوا لینے ہیں، الیکشن کوئی نہیں ہو رہے۔ دیکھیں جی، جو صورتحال ہے ملک کی، اور سیاسی صورتحال ہے، جو جوڈیشری کی صورتحال ہے، جو حکومت کی صورتحال ہے، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ تمام کوششیں کی جا رہی ہیں کہ الیکشنز کسی حالت میں نہ کیے جائیں۔ مگر ہم لوگ بحیثیت پارٹی ورکر اور عہدیدار ہم اپنی تیاری مکمل رکھتے ہیں، سارا وقت ہی رکھیں گے، ابھی بھی کر رہے ہیں اندر ہم لوگ، اور الیکشنز کے لیے ہم جب بھی اناؤنس ہوں گے ہم تیار ہوں گے، مگر لگتا نہیں ہے کہ کیوں پسند ہے؟ دیکھیں پہلے پنجاب میں 8 اکتوبر ملتی ہے، آج کے پی کے والوں کو بھی 8 اکتوبر ہی دی جاتی ہے۔ 8 اکتوبر کیوں پسند ہے؟ کیا ہونا اس دن؟ دیکھیں جی، نیا چیف جسٹس جو ہے اس نے حلف لینا ہے، ان کا جو ہے ٹائم ختم ہوگا، اور ہم لوگ اصل میں ایسے دور میں رہ رہے ہیں جس میں اصل میں مارشل لا لگا ہوا ہے، ان دا گارب آف اے سویلین گورنمنٹ۔ ہم لوگوں کا جو مقابلہ ہے پی ٹی آئی کا یا عوام کا، وہ پی ڈی ایم سے نہیں ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی ہے، کیونکہ یہ جو ہو رہا ہے کانسٹیٹیوشن کی ایبروگیشن ہو گئی ہے، جوڈیشری کا کچھ مان نہیں رہے۔ ایسے حالات تو تبھی ہوتے ہیں جب مارشل لا ہوتا ہے۔